बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पे उम्मीद करता हूँ सब तो देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे पर भी एतवार का दिन है और मेरे ख्याल से रमज़ान मुबारक का मेरे पर भी 11वां या 12वां रोज़ा है। और आज आपको जो ना 2 दांत और आंटू और खस्सी बकरों की लाड़ दिखाने वाला हूँ। जो पहले मैंने आपको वीडियो दिखाता था ना मेरे पर अभी वो होते थे 30 से 40 केजी वाले। आज जो आपको बकरे दिखाना ये 45 केजी से लेकर मेरे पर अभी 55 केजी वाले हैं। और आज जो मेरे पर अभी मैं रेट देने वाला हूँ ना, अभी रमज़ान मुबारक की वजह से आपको बकरे और बकरियाँ सस्ती मिलेंगी, क्योंकि जितना मेरे पर अभी आप लेट करते जाएंगे उतना ही मेरे पर अभी आपको बकरी और बकरा महंगा मिलेगा। वजह क्योंकि मेरे पर भी अभी दोस्त रोज़े वगैरह रखने ना, तो हर बंदा मेरे पर भी नहीं आ सकता। और ये 14 से 15 बकरों की आज मैंने लाट आपको दिखाने वाला हूँ। रिक्वेस्ट आपसे मेरे पर भी एक ही करना चाहता हूँ, वीडियो जी आपने मेरी मुकम्मल देखनी है। मुकम्मल देखेंगे, इसमें मैंने आपको रेट भी बताना है और अगर आप लेते तो इनमें क्या मुनाफा आएगा, पूरी डिटेल के साथ वीडियो अगर आप वीडियो हमारी पूरी देखेंगे। अगर फार्म पे ना चाहते तो फार्म में भी आके मेरे पर भी आप चेक कर सकते हैं। और रात नंबर आपको मेरे 2 बार कह रहा हूँ, स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई दिल का होगा। पाकिस्तान में मैं हर वीडियो में चैलेंज दे के कहता हूँ, पाकिस्तान में जितने भी मंडियाँ होंगी, जितने भी फार्म हो गए, आप सबकी वीडियो देखिए, अपने इलाके की मंडियाँ चेक करें, अपने इलाके के फार्म चेक करें। लेकिन इंशाल्लाह से जिस तरह का रेट आपको खलील गोट फार्म में मिलेगा ना, ऐसा रेट आप किसी भी गोट फार्म में नहीं मिलेगा। अगर आप बकरा ईद का सीज़न लगाना चाहते हैं तो सीज़न भी लगा सकते हैं। अगर अपनी कुर्बानी के लिए खुद तैयार करेंगे, मेहनत करेंगे, तो इंशाल्लाह जब आप इनके ऊपर मेहनत करेंगे तो मेरे पर भी अच्छी चीज़ पे मेहनत करेंगे ना, तो आपकी मेरे पर भी मेहनत ज़ाया नहीं होगी। अभी आपको बकरे भाई कैमरा चेक करवाता हूँ। अगर किसी से भी आप ऑनलाइन जानवर लेना चाहते हैं तो आजकल ऑनलाइन में काफ़ी सारा मेरे पर भी फ्रॉड हो गया। आप खुद भी फ्रॉड से बचें, ब्रोकर लोगों से बचें, फ्रॉडी लोगों से बचें। अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे तो आपको भी मार नहीं खाएंगे। अगर किसी ने भी जानवर लें, सबसे पहले आप उस बंदे को वीडियो कॉल में बात करें। जो सही बंदा होगा वो आपसे वीडियो कॉल में बात करेगा, और जो फ्रॉडी बंदा होगा वो आपसे वीडियो कॉल में बात नहीं करेगा। और इजी पैसा जैज़ कैश के चक्करों से आप दूर रहें। अगर पैसे भिजवाना है तो सिर्फ और सिर्फ मेरे पर भी बैंक अकाउंट में भिजवाना है। अभी आपको बकरे भाई कैमरा से चेक करवाता हूँ। वीडियो पसंद है कि लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है, तीसरा आपने शेयर करना है। और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो। और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर भी 15 बकरों की लाट है, जिसके अंदर 2 बकरे मेरे पर भी कलर वाले हैं और 13 बकरे जो है ना प्योर राजनपुरी गुलाबी हैं। इसके अंदर 5 बकरे मेरे पर भी सिंगू के अंदर हैं और 10 बकरे जो ना माशाल्लाह मेरे पर भी मोने हैं। और सारे माशाल्लाह डबल हड्डी के बकरे हैं। आप इनका लाइव वेट भी, वज़न भी आप चेक कर लें। अगर आप बकरा सर्दियों में 6 माह मेहनत करो, इतनी ग्रोथ नहीं करता जितना बकरा मेरे पर भाई ग्रोथ करता है ना, वो गर्मियों में 3 साढ़े 3 माह में। वजह क्या होती है, मेरे पर भाई बकरा पानी ज़्यादा पीता है और इनको खुराक सही माने में लगाते हैं। और जो मेरे पर भी ये गुलाबी चीज़ की पहचान आपने करनी, लेकिन आप बकरे मेरे से लें या किसी और फार्म वालों से लें, लेकिन मेरे पर भी अच्छी चीज़ ख़रीदारी करेंगे ना। अगर आप दोस्त मेरे पर भी बेचना चाहते हैं ना, तो सीज़न लगाना चाहते हैं, अच्छी चीज़ का मेरे पर भी हर बंदा ख़रीदार होता है। टाइगर बकरा, ये माशाल्लाह जसामत बकरे की आप चेक कर लें, खस्सी आंडू है साफ खस्सी, ये मेरे पर भी खस्सी है। और इनको नई नई अभी मशीनें लगी हुई है। अगर आप कहेंगे सारे खस्सी भी करा के देंगे, इसमें 2-4 आंडू होंगे, बाकी मेरे ख्याल 2 आंडू हैं, बाकी खस्सी ना, बाकी सारे मेरे पर भी खस्सी बकरे हैं। और इसके अंदर दोंदे भी होंगे और खीरे 4 दांत 6 दांत, कोई बकरा नहीं होगा। अगर जैसा भी देखें, ये खस्सी बकरे की पहचान ये होती है। और ये आंडू बकरा ना 1-2 है, लेकिन इनको मशीन लगी हुई है। लेकिन 1 हफ्ते के बाद जो ना मेरे पर भी ये जो ना कपूरे जो ना छोटे करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, सारे चला दें। और आप इसमें चेक कर लें, मेरे पर भी कोई बकरा मेरे फार्म पे आपको बीमार नहीं मिलेगा, कोई नुक्स वाला नहीं मिलेगा, कोई ऐब वाला नहीं मिलेगा। रोज़ाना की बनस्बत मैं एक नई लाट लगाता हूँ। वजह क्या है, मेरे पर भी मेरा ज़ाती माल होता है। आप ब्रोकर लोगों से बच्चे, अगर आप मेरे से डायरेक्ट रब्ता करके माल लेंगे तो 5 से 10 हज़ार रुपये इंशाल्लाह आपको सब गोट फार्म वालों से रेट सस्ता मिलेगा। अगर अपनी कुर्बानी के लेना चाहते हैं, अभी 3 साढ़े 3 माह जब आप इनके ऊपर मेहनत करेंगे तो मेरे पर भाई ये बकरे नहीं, अल्लाह के हुक्म से बछड़े बनेंगे। और ये भी मैले हो चुके हैं, अगर नहलाते हैं ना बकरे को तो मेरे पर भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। और मैं एक अहम आपसे बात शेयर कर देता हूँ मेरे पर भाई, अगर आप कारोबार करना चाहते हैं, बिज़नेस करना चाहते हैं, तो मेरे पर भी अच्छे फार्मर से रब्ता करें। आपको अगर मेरे से बकरे लेंगे, मैंने इनकी खुराक भी बतानी है, इनकी मेरे पर भी मैंने वैक्सीन भी बतानी है।
اور آپ اپنے شہر میں بکرے لے کے جاتے ہیں، آپ نے ان کو کون سی دوائی دینی ہے، مطلب کون سی آپ نے ان کو پہلے خوراک دینی ہے۔ ہمارا تو میرے پر بھی یہ بکرے اور بکریوں کا ہم دادا پر دادا سے اگر اچھے فارمر سے رابطہ کریں گے تو آپ کبھی مار نہیں کھائیں گے۔ اگر آپ یہ تو سیمپل کے طور پہ میں آج آپ کو 14 اور 15 بکرے دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے 15۔ اگر آپ میرے فارم پہ آ کے بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں، پریگننٹ بکریاں لینا چاہتے ہیں، یا 25 کی قربانی والے بکرے لینا چاہتے ہیں، آپ ایک بار میرے پر بھی خلیل گوڈ فارم کا وزٹ کریں، آپ کو ہر کوالٹی کا بکرا ملے گا، اور ریٹ آپ جیسا سوچ کے کہ انشاءاللہ آپ کو ویسا ہی ریٹ دیں گے۔ ابھی جلدی سے میں آپ کو ان کا ریٹ میرے پر بھی بتا دیتا ہوں تاکہ ویڈیو بھی زیادہ نہ بنے اور آپ کا جناب میں قیمتی ٹائم بھی جو نا تھوڑا سا لے سکوں۔ ایک یہ لاٹ 15 بکروں کی ہے، اور ادھر جو نا 10 سے 12 بکرے وہ الگ کی ہیں، وہ بھی میں نے آپ کو دکھانا ہے۔ ریکویسٹ یہ میرے پر بھائی یہ جو نا تھوڑا سا ریٹ میں زیادہ ہیں، اس کے بعد آپ کو سستے بکرے بھی دکھاتا ہوں۔ یہ میرے پر بھی پوری کی پوری لاٹ آپ کو دیں گے فائنل 7.5 لاکھ روپے کی، 50,000 پٹھے کے حساب سے۔ لیکن آپ کہیں گے کہ خلیل بھی آج آپ نے 50,000 روپیہ بکرے کا ریٹ زیادہ بتا دیا ہے۔ میرے پر بھی کم سے کم بھی 45 کے جی سے لے کر 55 کے جی ان کا زندہ لائی ویٹ ہے، اور کم سے کم بھی اس کے اندر 22 سے لے کر 25 کے جی گوشت ہے۔ اور آپ اپنے شہر میں گوشت کا بھی ریٹ چیک کر کے ہے نا، گوشت کا کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کو 2,000 اور 2,200 روپے گوشت کا ریٹ چل رہا ہے۔ آپ لاہور میں چلے جائیں یا مثلا پنڈی میں چلے جائیں، اس طرح کا گوشت کا ریٹ چلا ہے۔ لیکن یہ تو میرے پر بھی قربانی والا بکرا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا تو ریٹ آپ کو پتہ ہے، ظاہری بات ہے زیادہ ہے۔ ابھی چل کے میں دوسری لاٹ بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ لوگ آپ کو کہیں گے کہ 15 بکرے آپ لیتے ہیں نا، آپ 15 لاکھ روپے کما سکتے ہیں، لیکن میرے پر بھی اگر آپ محنت کریں گے تو 15 لاکھ کمائیں گے۔ لیکن اگر آپ ان کے اوپر میرے پر بھی محنت نہ بھی کریں گے، کم سے کم اللہ کے حکم سے 7 سے 8 لاکھ روپے گھر بیٹھے کما دیتے ہیں۔ جیسے لوگ اچھی خوراک کھلاتے ہیں تو وہ میرے پر بھی اس میں 15 لاکھ روپے کماتے ہیں۔ 7.5 لاکھ روپے میرے پر بھی لگائیں اور گھر بیٹھے اللہ کے حکم سے 7.5 لاکھ روپے آپ منافع نکال سکتے ہیں ان بکروں میں۔ اگر آپ 50,000 روپے کا بکرا دے رہا ہوں نا میرے پر بھی، آپ 5,000 روپے اس کے اوپر خرچ لگا لیں، یہ بکرا کتنے کا پڑتا ہے آپ کو؟ 55,000 روپے کا۔ کم سے کم بھی جب آپ لاکھ سے اوپر سیل کریں گے پھر آپ دیکھیں آپ کتنی بچ جاتے ہیں۔ تو میں نے پہلے کہا گرمیوں میں بکرے کو خوراک اچھی لگتی ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی۔ میں ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں میرے پیارے بھائی، اگر آپ دوست بکرے خریداری کریں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی، اپنے دوستوں کے ساتھ ہی ہمارے ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ میرے پیارے بھائی شیئر کرنا۔ اور یہ جتنے بھی بکرے آ رہے ہیں نا سب کی میرے پیارے بھائی ویکسین وغیرہ ہو چکی ہے، اور آپ کو میرے پیارے بھائی ویکسین وغیرہ کرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ گلابی بکرے لیکن پیشاب کرتے نا تھوڑے سے میلے ہو چکے ہیں، اور ابھی چل کے نا میں آپ کو وہ جو 10-12 بکرے ادھر کھڑے کیوں نا وہ بھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ اگر آپ کا میرے پر ابھی 50 بکرا لینے کا مائنڈ ہے آپ 15 بکرے پال لیں، اگر آپ کا 15 بکرے لینے کا مائنڈ ہے آپ 5 سے 7 بکرے لے لیں۔ جتنا میرے پر ابھی آپ بکرے کم لیں گے اس میں آپ کو نقصان کم ہوگا، فائدہ زیادہ ہوگا۔ وجہ کیا ہے میرے پر بھی آپ کو ان کی خوراک کا پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ جتنے کم جانور لیں گے آپ کو خوراک کے بارے میں پتہ چل جائے گا، اس کے بعد آپ مرضی 100 جانور لے لیں۔ اور اس وجہ سے میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ میرے سے ایک دفعہ مشورہ لے لیا کریں کہ خلیل بھی کون سی بکریاں پالیں، بکرے پالیں آپ کو فائدہ آئے گا، اور کون سی بکری میں فائدہ کم ہے، کیونکہ اچھے فارمر سے آپ کا رابطہ ہوگا نا تو آپ کو انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ اور جو ریٹ ابھی آپ کو میرا 50,000 روپے کا، یہ میں آپ کو چیلنج دے کے کہہ رہا ہوں، یہی بکرا اگر آپ یہ رمضان مبارک کے بعد جو نا آپ کو یہ بکرا میرے پر ابھی 60,000 روپے کا بھی کیوں نہیں دیں گے، کیونکہ ابھی کسٹمر کم ہے۔ جب کسٹمر آپ کو جو چیز کا زیادہ آتا ہے تو پھر میرے پر ابھی اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہو جاتی ہے۔ ابھی چل کے نا میں آپ کو وہ 2-4 منٹ کی ویڈیو وہ بھی دکھاتا ہوں، یہ 50,000 روپے کے ساتھ۔ ایک دم چلا دیں فیصل بھائی، دوبارہ بھی ایک دم کوئی بیمار نہیں ہوگا۔ میں نے پہلے کہا سارے ماشاءاللہ ڈبل ہڈی کے بکرے ہیں۔ جب آپ میرے سے لیں گے نا آپ مجھے دعائیں دیں گے کہ خلیل بھیا آپ نے بکرے ہمیں اچھے دیتے ہیں۔ میں نے پہلے کہا ہلکی کوالٹی والا بکرا لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہوتا ہے، لیکن جتنی اچھی کوالٹی ہوگی نا میرے پیارے بھائی، اگر فارم پہ رکھیں گے یا دوست وغیرہ دیکھیں گے نا وہ بھی کہیں گے کہ میرے پیارے بھائی آپ نے چیز رکھی ہے۔ اگر آپ بیچنا چاہتے ہیں نا عید کی تیاری تک تو میرے پیارے بھائی اچھی چیز کا ہر بندہ خریدار ہوتا ہے۔ محنت آپ نے کرنی ہے، صلہ پاک اللہ پاک نے آپ کو دینا ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔ اور یہ میرے پر ابھی تھوڑے سیمنٹ کی میں نے کہا یہ بھی آپ کو لاٹ دکھاتے ہیں، یہ بھی میرے پر ابھی 2 4 6 8 یہ میرے پر ابھی 11 بکروں کی لاٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ جو ہے نا کم سے کم میرے پر ابھی 11 ماہ سے لے کر یہ میرے پر ابھی 12 ماہ کے بکرے ہیں، اور جو پہلے میں نے آپ کو دکھائے تھے نا وہ میرے پر ابھی 12 ماہ سے لے کر 14 ماہ تک کے تھے، کیونکہ ابھی میرے پر ابھی جگہ کم ہے۔ یہ بھی اس کے اندر کھیرے بھی اور دوندے بھی ہیں، یہی تقریباً میرے خیال سے ماہ رمضان کے بعد یہ بھی دوندے ہو جائیں گے۔ وجہ کیا ہے میرے پر ابھی یہ صرف ابھی نہلائے دھلائے نکل، لیکن چیزیں یہ بھی اوریجنل گلابی ہیں۔
और ये आपको पूरी की पूरी लाट देंगे 45,000 रुपये के हिसाब से। वो जो पहले लाट दिखे ना वो 50,000 रुपये के हिसाब से देंगे, वो खस्सी हैं। और ये मेरे पर अभी आंट हुए, इसके अंदर खीरे भी और धुंधे भी हैं। ये भी अगर लेते इनके ऊपर भी मेहनत करते ना तो इंशाल्लाह आपको पता चलेगा जितनी अच्छी क्वालिटी हो ना वैसा। और इधर ये 25 कुर्बानी वाले बकरे भी खड़े हैं, लेकिन मैंने कहा आज आप दोस्तों को सिर्फ दिखाता हूँ 24 कुर्बानी वाले बकरे। और जो प्राइस मेरे पर अभी मैंने बार बार कह रहा हूँ, मेरे पर अभी मैंने आपको लाट की बताई है। अगर अलग अलग लेना चाहते हैं, कोई इसमें 50 वाला बकरा भी है, कोई 55 वाला भी है, कोई 45 वाला भी है, लेकिन लाट में आपको दे रहा हूँ 45 के हिसाब से। और अगर आप दोस्त कहीं से 5 रुपये कम करोगे, लेकिन मेरे पर अभी मैंने नहीं करने, लेकिन मैं बार बार आपको यही एक ही बात करता हूँ, क्योंकि अभी नहलाए नहीं, आपके सामने मैले कुछ चले चुके हैं। लेकिन फेस की पहचान करनी ना, ये तोता फेस वाले यही बच्चे हैं। जो पहले दिखाए थे ना वो थोड़े से अच्छी क्वालिटी में थे, लेकिन उनका थोड़ा सा अपना रेट था, इनका फिर अपना रेट है। ठीक है, मेरे पर अभी अपने भाई को इजाज़त, ओके, अल्लाह हाफ़िज़।